खत लिखा अपने दोस्त हबीब यमनी के पास और उसमें लिखा था, जरा तवज्जो से सुनना, ईमान ताज़ा हो जाएगा। मैं बताना चाहता हूँ मेरा नबी कितनी शान वाला है। उसने अपने हबीब यमनी को खत लिखा। हबीब यमनी अबू जहल के बिजनेस पार्टनर भी थे और इसके हम सबक साथी भी थे, बचपन के दोस्त भी थे इसके। इसने खत लिखा कि तुम हकीम भी हो और बड़े अक्लमंद भी हो, लेकिन आओ एक बात है तुमसे करनी है। जैसे मेरा खत तुम्हें मिले फौरन चले आना मक्के में। ये खत हबीब यमनी तक पहुंचा, जैसे खत उनके पास पहुंचा उन्होंने फौरन सफर शुरू किया, मक्के की सरहद पर आए। अभी मक्के में दाखिल नहीं हुए हैं कि अबू जहल पहले ही बाहर खड़ा हो गया था और हाथ में रुई लेके खड़ा था। हबीब यमनी को आते देखा, उतारा नीचे का, नीचे उतरे हबीब यमनी का अब क्या कहना है? का पहले ये रुई लो अपने कानों में लगा लो। का किस लिए? कहा कि मोहम्मद की आवाज तुम्हारे कानों तक न पहुंच जाए। कहा इससे क्या हो जाएगा? कहा तुम नहीं जानते हो, उसकी आवाज जिनके कानों तक पहुंच जाती है फिर वो उन्हीं की बोली बोलने लग जाता है, उन्हीं की बोली बोलने लग जाता है। हबीब यमनी ने कहा चल ठीक है यार, बता फिर तूने बुलाया किस लिए है? कहा यार तुझसे सच बताऊं? कहा हाँ। का रिश्ते में भतीजा लगता है लेकिन बातें बड़ी अजीब करता है। कहा क्या? कि हमारे खुदाओं को बुरा कहता है, कहता है ये पत्थर के खुदा हैं, कुछ नहीं दे सकते। वो कहता है कि एक खुदा है और सबको मरना है, मरने के बाद अपने अपने जिंदगी के अमाल का हिसाब भी देना है। कहा यार जरा सच बता, क्या बंदा मर के फिर से जिंदा हो सकता है? हबीब यमनी चूंकि पढ़े लिखे इंसान थे, कहने लगे यार बातें तो वो सच्ची करता है, जिसने जब कुछ न थे तब पैदा कर दिया, तो अगर वो मारने के बाद पैदा बड़ा जिंदा कर दे तो कौन सी बड़ी बात है? कहा यार जरा साथ चल। हाथ पकड़ा अबू जहल ने हबीब यमनी का, अपने नबी की शान मुलाहिजा करो, अपने घर में लाया। अब हबीब यमनी कहते बुलाया किस लिए है तूने? कहा यार मैंने तुझे इसलिए बुलाया है, जरा उसका इलाज तो कर दे, तू हकीम है, नब्ज पकड़ के देख ले, उसका इलाज करना है। हबीब यमनी कहते हैं ठीक है बुलाओ, मैं हाथ पकड़ के देखूंगा। अब जरा तवज्जो से सुनना, ये दुश्मन की बोली है। सच वो होता है जो सर चढ़ के बोला करता है। अगर कोई आला हजरत को गाली दे तो उसके बकवास करने से आला हजरत के रुतबे कम नहीं हो जाते हैं। मुखालिफ उसी के होते हैं जो हक पे हुआ करता है, दुश्मन उसी के होते हैं जो सच पे हुआ करता है। कभी अरे गैरे का कोई मुखालिफ नहीं हुआ करता है। जरा तवज्जो से सुनना प्यारे। अबू जहल ने कहा था कि मैंने तुझे इलाज के लिए बुलाया है। कहा ठीक है बुलाओ। कहा क्या करेगा? कहा नब्ज पकड़ के देखूंगा। अबू जहल कहने लगा यार अगर तूने नब्ज पकड़ ली तो बात ही खत्म हो जाएगी। कहा किस लिए? कहा हाथ मत पकड़ लेना। कहा क्यों? कहा जो उसके हाथ में हाथ दे देता है फिर वो बोली उसकी बोलने लग जाता है। कहा ये कहना क्या चाहता है? तब अबू जहल ने कहा था यार सुन बात सच्ची है लेकिन जरा दिमाग में उतार लेना। एक दिन मैं गया था मोहम्मद के पास और मेरे हाथ में पत्थर थे, मैंने जाके कहा था बता मेरी मुट्ठी में क्या है? तो उन्होंने मेरी तरफ देखा और देखने के बाद अगर मैं बताऊं तो क्या कमाल होगा, अगर ये खुद बताएं जो तेरी मुट्ठी में तब कमाल हो जाएगा। कहा मैं खुश हो गया। मैं सोचने लगा यार अब तो ये फंस गए हैं, मेरे हाथ में पत्थर है और पत्थर बोला नहीं करते हैं। कहा ये सोच के मैंने कहा ठीक है इन्हीं से कहलवा दो। मेरे नबी ने फरमाया कंकरियो, अगर मेरे नबी ने फरमाया जो तेरी मुट्ठी में है अगर मैं बताऊंगा तो कोई कहेगा किसी ने बता दिया होगा, आखिर इस मुट्ठी में रहने वाली चीज से पूछ के हम कौन है। जैसी उसने कहा बहुत खुश हुआ, कान के करीब मुट्ठी लगाई, जैसी कान के करीब लगाई तो पत्थर कह रहे थे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अबू जहल कहने लगा ओ यार ये हाथ का कमाल है, हाथ मत पकड़ लेना, अगर उसका हाथ पकड़ लो तो बात ही खत्म हो जाती है। हाथ यहाँ पकड़ता है रब की रहमत में जाके छोड़ देता। अल्लाह अकबर। हाँ साहब कहा कि हाथ मत पकड़ लेना। कहा ठीक है फिर? कहा फिर अगर हाथ नहीं पकड़ना तो कम से कम उसकी आंखों में झांक के देखूंगा, आंखों के जरिए भी बीमारी का पता चलता है। ये डॉक्टर लोग बैठे हुए इनसे पूछिए आंखों के जरिए बीमारी का पता चलता है। और ये उलमा इकराम है, बड़े बड़े उलमा, इनसे पूछिए कि जादू और आसेब का पता भी आंख से चल जाता है। तो कहने लगे ठीक है फिर आंख में झांक के देखूंगा। कहा उसकी आंखों में आंखें मत डाल देना। कहा किस लिए? कहा अगर आंख से आंख टकरा गई तो काम ही खत्म हो जाता है। ये दुश्मन कह रहा है कि आंख में आंख मत डाल देना। कहा फिर? कहा अगर आंख से आंख टकरा गई तो किससे ही खत्म। कहा क्या हो जाता? कहा एक बार बिलाल की नजर पड़ गई थी मोहम्मद के चेहरे पे, पूरे मक्के ने मारा, यहाँ तक कि जिस्म से खून बहा, खाल जलाई, चर्बी पिघल के जली। मैंने कई बार मार के कहा था मोहम्मद का दामन छोड़ दे। कहने लगा उसकी आंखों का कमाल ये है कि जब से उसकी नजर मोहम्मद की नजरों से जाके टकराई है, दुनिया का जुल्म एक पल्ले में, बिलाल की हिम्मत एक पल्ले में, वो दुनिया छोड़ने तैयार है, मोहम्मद को छोड़ने तैयार ही नहीं होगा। बस आंखें भी मत देख लेना। तो कहा यार फिर बुलाया किस लिए है? हाथ भी नहीं पकड़ना है, आंख में भी नहीं देखना है, बुलाया क्यों है? का फिर ऐसा कर खुशबू से पता लगाएंगे। का तो फिर ठीक है तू काम ही निपटा देगा। का फिर? का खुशबू से सूंघ के बताऊंगा क्या है। कहने लगा उसकी खुशबू की सूंघने की जरूरत क्या है? पूरा मक्का गवाह है, जिस गली से गुजर जाता है 8 दिन तक गलियां महकती रहती है। बोलो यार जरा सुभान अल्लाह। अजी अगर थक के भूखे बैठे तो मैं कुर्बान भाई से कहूंगा इन्हें पहले खाना बांट लें।
اگر تھک کے نہیں بیٹھے تو محبت سے بولیں ذرا یا رسول اللہ. اللہ سلامت رکھے. اللہ آج کی گرمی تیرے محبوب کے ذکر کے لیے برداشت کی ہے. مالک قیامت میں محبوب کی زلفوں کا سایہ عطا فرما دینا. بس توجہ کرے. اگر تیرے میرے یار کی باتیں ہوں, اپنے محبوب کے تذکرے ہوں, تو محبوب کا دل ٹھنڈا ہوتا ہے. ہم نے رب کے محبوب کا ذکر چھیڑا ہے, یقیناً خدا راضی ہو جائے گا. بس توجہ کریں. کہنے لگا خوشبو سونگنے کی ضرورت کیا ہے؟ جن گلی سے گزر جاتے ہیں 8 دن تک گلیاں مہکا کرتی ہیں. کہا کوئی ثبوت ہے؟ کہا ہاں. کہا کیا؟ کہا گزار کے دیکھ لو اور آنے بھی دو, قدم رکھنے سے پہلے خوشبو گھر میں آ جائے گی. ایک دن میرے نبی نے نا اپنی زوجہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ سے کہا تھا, خدیجہ 25 سال ہو گئے میرے ساتھ, 25 سال میرے ساتھ ہو گئے تمہیں, لیکن کبھی محمد کو دروازہ بچانے کی ضرورت نہیں پڑی. سارے بولو صلی اللہ علیہ وسلم. کبھی دروازہ بجانے کی ضرورت نہیں پڑی. بتاؤ میرے آنے سے پہلے ہی جیسے قدم دروازے پہ آتا ہے تم دروازہ کھول دیتی ہو. کیسے پتہ لگاتی ہو؟ تو کہتی حضور آپ اپنے دروازے سے پہلے والے چوراہے پہ ہوتے ہیں, کہ آپ وہاں ہوتے ہیں, خوشبو آپ سے پہلے گھر کے اندر آ جایا کرتی ہے. امام احمد بن حنبل کے پاس ایک بزرگ آیا کے کہنے لگے حضرت مجھے بیٹی کو رخصت کرنا ہے. بیٹی کو رخصت کرنا ہے. کہا پھر؟ کہا میری بیٹی پیدا ہوئی, مجھے بڑی خوشی ہوئی, میں نے منت مانگ لی تھی کہ اپنی بیٹی کو دنیا کی ساری چیز جہیز میں دینی ہے. حضور میں اس وقت امیر تھا لیکن اب بڑا غریب ہو گیا ہوں, میری یہ نظر پوری کیسے ہوگی؟ آپ نے فرمایا جا قرآن بیٹی کو جہیز میں دے دے, دنیا کی ساری دولت چلی جائے گی. حضور کی بارگاہ میں بزرگ آئے, عمر رسیدہ تھے. کہنے لگے حضور میں بیٹی کو رخصت کرنا چاہتا ہوں, حضور کوئی تحفہ آپ کی طرف سے ہو جائے. میرے نبی نے فرمایا جاؤ بیری کی لکڑی توڑ کے لاؤ. وہ ایک لکڑی توڑ کے لائے. حضور نے نا یوں, توجہ ہے اشکر بھائی, حضور نے یوں اپنے بازو سے رگڑی اور اس پہ سرکار کا پسینہ لگا اور فرمایا جاؤ یہ عطر اپنی بیٹی کے لگا دینا. کیا فرمایا؟ جاؤ یہ پسینہ میرا اپنی بیٹی کے لگا دینا. مورخین نے لکھا ہے لے کر کے گئے وہ پسینہ سرکار کا بیٹی کے لگایا. جب داماد آئے گھر کے اندر تو وہی پسینہ داماد کے لگایا. اللہ اکبر. مورخین اور محدثین فرماتے ہیں کہ ان میں تو خوشبو آتی رہی جب تک جیے, لیکن ان کی 7 پشتوں تک مصطفیٰ جان رحمت کی خوشبو آتی رہی تھی. اور امام قسطلانی جو سرکار کے 900 سال کے بعد پیدا ہوئے, آپ فرماتے ہیں جب میں اس گلی سے گزرا جس گلی میں وہ نسل آباد تھی جس پر مصطفیٰ کا پسینہ لگا تھا, امام قسطلانی فرماتے ہیں 900 سال گزر گئے, 900 سال کے بعد ایک بچہ میرے سامنے سے گزرا, جب میرے آگے سے گزرا اس کے بدن سے مدینے والے محمد کی خوشبو آ رہی. کہنے لگا سونگ مت لینا ورنہ 7 پشتوں تک مہکتا رہے گا. کہا جی پھر تو ہو گیا کام. حبیب یمنی نے اٹھایا اپنا سامان اور چل دیے. بھائی کدھر جا رہے ہو؟ کہا علاج کا کوئی طریقہ ہی نہیں بچا. ہاتھ میں نہیں دیکھ سکتا, آنکھ میں نہیں جھانک سکتا, خوشبو میں نہیں سونگ سکتا, تو بتا پھر علاج کیسے کروں گا؟ بھائی راضی ہو جا, غصہ نہ ہو, ٹھنڈے دماغ سے ذرا کام لے, بیٹھنا ہم انتظام کر لیں گے. کہا پھر؟ کہا ملاقات کر لے. کہا ٹھیک ہے ملاقات کر لیتے. جگہ کا تعین, کدھر جانا؟ کہا ان کے یہاں تو نہیں جائیں گے, انہیں اپنے گھر بلا لیتے. توجہ کرنا, کیا کہا؟ انہیں اپنے, ذرا سارے کہہ دو, اپنے گھر بلا لیں گے. اپنے, کاش اللہ اس آمد کے صدقے میں آج بھی مصطفیٰ کی آمد ہو جائے. واللہ وہ سن لیں گے, فریاد کو پہنچیں گے, اتنا بھی تو ہو کوئی جو آ کرے دل سے. کہا گھر بلا لیتے. المختصر یہ فیصلہ ہو گیا. سرکار کی بارگاہ تک خبر پہنچی, اسلام کا ابتدائی دور ہے. کہا حضور آپ کو فلاں جگہ پہ آنا پڑے گا. ابو جہل جس کا لقب ہے, مشہور ہے دنیا میں لفظ ابو جہل سے, کیونکہ میرے نبی نے ایک بار ابو جہل کہہ دیا تھا. آج تک پوری دنیا ابو جہل کہہ رہی ہے, اور حضور نے ایک بار کہہ دیا تھا تمہارا نام ابو ہریرہ ہے, پوری دنیا سے نام بھولے بیٹھی ہے. حضور جو کہتے ہیں وہی پتھر کی لکیر ہے. توجہ کیجئے. کہا ٹھیک ہے. لیکن جب یہ خبر ہوئی کہ حضور ابو جہل کے گھر جا رہے ہیں, اصل نام ابو جہل کا عمرو بن ہشام ہے, کہ عمرو بن ہشام کے گھر حضور جا رہے ہیں. باتیں ہونے لگی کہ دشمن کے گھر جانے ہیں. حضور کا دل تھوڑا رنجیدہ ہوا, یا اللہ مکے میں ایسی باتیں ہو رہی ہیں. فوراً رب کی جانب سے پیغام آیا, محبوب اداس کیوں ہوتا ہے, گھر اس کا ہے چرچا تو تیرا ہی کرا رہے ہیں. خرچ اس کا ہے چرچا تو تیرا ہی ہے نا, پریشان کیوں ہوتا ہے. اللہ اکبر. اب سرکار کو دعوت دے دی گئی. اب ابو جہل کی پلاننگ دیکھو. کہنے لگا سنو بھائی, میں نے یہ سنا جب وہ آتے ہیں تو تم اس کی عزت کے لیے کھڑے ہو جاتے ہو. آج وہ آئے نا تو کوئی کھڑا مت ہو جانا, اپنی جگہ سے مت اٹھ جانا, تاکہ انہیں لگے کہ ان کی اوقات کیا گئی. اسے معلوم نہ تھا آج پالا کس سے پڑ گیا ہے, یہ جانتا نہیں تھا آج کس سے پنگا لے رہا ہے. کہا اٹھنا مت, تاکہ انہیں اپنی عزت کا پتہ چل جائے. لیکن یہ اپنی پلاننگ کر رہا تھا. ادھر رب نے فرمایا جبریل جی رب جلیل. کہا کیا کر رہے ہو؟ کہا رب حکم
हुक्म फरमा दे। कहा आज अबू जहल के घर में प्लानिंग हो रही है, महबूब आए तो फिर किसी को उठना नहीं है। कहा जाओ फरिश्तों की जमात साथ लेके चले जाओ, और जितने बैठे हैं ना अबू जहल, उतबा, शैबा, बड़े बड़े दुश्मन, सबके पीछे जाके एक एक फरिश्ता खड़ा कर दो। जैसे महबूब पहुंचे और जो उठना ना चाहे, जिब्रील तेरी जिम्मेदारी है, कान पकड़ के उसको सीधा खड़ा कर देना। आज भी लोग भूख भौंका करते हैं कि सलाम खड़े होकर क्यों पढ़ते हो? क़याम ताज़ीमी ये रब कराता है, और क़याम ताज़ीमी से रोकना तुम्हारे बाप अबू जहल का काम था। उन्होंने कहा खड़ा नहीं होना किसी को भी, और रब ने फरमाया देखूं आज कौन खड़ा नहीं होगा। महबूब मेरा, जिसे मैं चाहूंगा वो खड़ा होगा। अल्लाह अकबर। जब जब नबी को दुश्मनों ने घेरा है, तब तब मदद के लिए जिब्रील आए हैं। इस पे कई सारी रिवायतें हैं, लेकिन वक्त कम है, मैं इसको भी बता के चलता। लेकिन बस नबी की शान सुन लो। बात कर दी उसने कि कोई उठ के खड़ा मत होना। अल्लाह अकबर। इधर मेरे नबी, साथ में चंद सहाबा हैं, इस्लाम का इब्तदाई दौर है। अबू जहल की महफिल में बैठे हुए हैं लोग, जमात दर जमात। उसके अपने चाहने वाले बड़े बड़े काफिर मक्के के बैठे थे, और ये चाहते थे नबी को जलील करें, माअज़ल्लाह, उनकी गर्दन झुकाएं। लेकिन उन्हें मालूम न था फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। अल्लाह अकबर। वो कैसे शर्मिंदा कर सकते थे जिसको कायनात को, जिसके कदमों से इज्जत मिली हो, उसको कैसे जलील किया जा सकता है। मेरे हुजूर ने कदम रखा, अबू जहल ने उतबा के कोनी मारी, उतबा ने शैबा के कोनी मारी, एक दूसरे के कोनी मार के कहने लगे आ गए, उठ के खड़े मत हो जाना। लेकिन जैसी आए ना, हुजूर ने भी दरवाजे पे कदम रखा था, पहला कदम हुजूर ने अंदर रखा। अबू जहल ने सबको देखा, उठना नहीं, जैसी कहा ना उठना नहीं। अबू जहल के पीछे जिब्रील अमीन खड़े थे। सबसे पहले अबू जहल का कान पकड़ा और सीधा खड़ा कर दिया। जब अबू जहल खड़ा हुआ, उतबा खुद खड़ा हो गया, शैबा खुद खड़ा हो गया, दुश्मन खुद ब खुद खड़े हो गए। जब सब के सब खड़े हो गए, मेरे हुजूर ने अंदर कदम रखा, आए इज्जत से अपनी जगह पे बैठे, और बैठने के बाद फिर पूरी जमात पे एक निगाह डाली। जब निगाह डाली, एक दूसरे को तक रहे थे। उतबा शैबा से कह रहा था यार क्यों खड़ा हो गया, शैबा उतबा से कह रहा था तू क्यों खड़ा हुआ। सब मिलकर चौधरी अबू जहल से कह रहे थे तुम क्यों खड़े हो गए। वो कह रहा था यार मुझे खुद नहीं पता चला मैं कैसे खड़ा हो गया हूँ। मेरे हुजूर बैठे हैं, और बैठने के बाद फिर मेरे आका ने फरमाया था छोड़ दे इसके कान। इतना कहा ना, धड़ाम से अबू जहल नीचे गिरा। जैसे नीचे गिरा, हबीब यमनी कहते हैं, ओ हबीब यमनी ने कहा था अबू जहल पता चल गया है कि सच्चा कौन है झूठा कौन है। तेरे खड़े होने ने बता दिया है कि झूठा तू है, सच्चा रब ने महबूब को बना के भेजा है। बस तवज्जो कीजिए प्यारे, अल्लाह सलामत रखे सबकी नस्लों को, जितने भी मसलक के अहले सुन्नत वाले हैं। बस तवज्जो कीजिए। बैठ गए, हबीब यमनी कहने लगे मुझे इसने बुलाया है, और इसलिए बुलाया है कि सुना है आप ऐसी ऐसी बात करते हैं। मेरे नबी ने फरमाया हाँ मैं अल्लाह का रसूल हूँ, खुदा एक है, क़ुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू इन्नी रसूलुल्लाह। हाँ मेरे नबी ने फरमाया। उस हज़रत हबीब यमनी अभी ईमान नहीं लाए थे, कहने लगे अच्छा अगर आप नबी हैं तो ये तो मैं भी जानता हूँ कि नबी जादूगर का जादू आसमान पे नहीं चलता है, सिर्फ ज़मीन पे चलता है। इसका दावा ये कि आप जादूगर हैं। मेरे नबी के बारे में कहने लगे कि अबू जहल का दावा ये कि आप जादूगर हैं, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि जादूगर का जादू ज़मीन पे चलता, आसमान पे नहीं। और नबी वो होता है जो दिल के हाल जानता है। आज बदमज़हब बदअक़ीदा लोग कहते हैं कि हुजूर को पीठ के पीछे की खबर नहीं। हबीब यमनी ईमान लाने से पहले जानते हैं नबी वो होता है जो दिल की बात जानता है, जो राज जानता है, वो नबी होता है। ये हबीब यमनी कह रहे हैं। कहते हुजूर इसलिए मेरे दो सवाल हैं, दो सवाल याद रखना। हबीब यमनी क्या कहते हैं मेरे, बोलो सारे बोलो, मेरे दो सवाल हैं। एक सवाल मैं करूंगा, जवाब आपको देना है। दूसरा सवाल भी आप करेंगे, जवाब भी आप देंगे। ये दो बातें कही हबीब यमनी ने, इतनी बात कही। मेरे नबी फरमाते हैं ठीक है बताओ पहला सवाल करो। कहा मैं जानता हूँ कि जादूगर का जादू आसमान पर नहीं चलता। अगर आप नबी हैं तो चलिए चांद के दो टुकड़े कर सकते हैं आप। वक्त दोपहर का था, दोपहर का वक्त था, सूरज था, चांद नहीं था उस वक्त में। कहा आप चांद के दो टुकड़े कर सकते हैं। मेरे हुजूर उठे, कहा चलिए। हुजूर आगे आगे, हबीब यमनी पीछे पीछे, अबू जहल सबसे पीछे। जब हुजूर चलने लगे ना, अबू जहल ने यूं गर्दन झुकाई, चेहरा उतर गया। एक कहने लगा चाचा बात क्या है। कहा बात पूछता क्या है, जो ये कह देता है वो करके दिखा देता है।
اگر اس نے کہہ دیا ہے تو اب سمجھ لے ٹکڑے کر کے دکھائے گا چاند کے. اللہ اکبر. جبل ابو قبیس پہ میرے نبی تشریف فرما ہوئے. دوپہر کا وقت تھا, اشارہ کیا تو سورج چھپ گیا, دوسرا اشارہ کیا چاند آ گیا. اس کے بعد آقا نے حبیب یمنی کی طرف دیکھا, کہا کروں ٹکڑے؟ کہا جی. اتنا کہا میرے حضور نے انگشت نبوت اٹھائی اور یوں اشارہ کیا تو ایک ٹکڑا پورب میں تھا, دوسرا پچھم میں چلا گیا ہے. چاند دو ٹکڑے ہو گیا. جب چاند دو ٹکڑے ہوا آپ فرماتے اب بتا کیا رائے ہے, انہیں جوڑنا ہے یا قیامت تک کے لیے ایسے ہی چھوڑنا ہے؟ اللہ اکبر. حبیب یمنی نے کہا تھا اب جوڑ بھی دیجئے. یوں میرے نبی نے اشارہ کیا, چاند جڑ گیا. اب اس کے بعد حبیب یمنی کہتے حضور میں تو مان گیا ہوں آپ اللہ کے نبی ہیں, لیکن اب اس کی تسلی کے لیے اب آپ میرے دوسرے سوال کا جواب دیں. میرے نبی فرماتے سن, یمن میں تیری ایک بیٹی ہے جو مفلوج ہے, جس کی آنکھوں سے بھی نظر نہیں آتا ہے, کانوں سے سنائی نہیں دیتا ہے, زبان سے گونگی ہے, ہاتھ پیر سے اپاہج ہے, اور تو یہ چاہتا ہے اللہ اس کو شفا عطا فرما دے. اتنا سننا تھا, قدموں پہ گرے حبیب یمنی مصطفیٰ کے, کہتے آقا دیر نہ کیجئے, ہاتھ بڑھائیے, کلمہ پڑھائیے. میں مان گیا ہوں, پہچان گیا ہوں یہ جھوٹے ہیں آپ سچے ہیں. میرے نبی نے کلمہ پڑھایا. حبیب یمنی جب رخصت ہونے لگے حضور فرماتے ہیں جا, ہم نے تیری بیٹی کو بھی شفا عطا فرما دی ہے. اب توجہ کیجئے, یمن کا مدینے سے فاصلہ دیکھیے اور یہ دوریاں دیکھیے. آقا فرماتے ہیں اللہ نے تیری بیٹی کو میرے ذریعے شفا دے دی ہے. حبیب یمنی دروازے پہ آئے ہیں, دروازہ کھٹکھٹایا, اندر سے آواز آئی, اس بیٹی کی آواز جو بول نہیں سکتی تھی. کہتی بابا ٹھہریے ابھی آ رہی ہوں. بچی جو چل نہیں سکتی تھی توڑ کے دروازے پہ آئی ہے, دروازہ کھولا. حبیب یمنی نے بیٹی کو دیکھا, زارو قطار رونے لگے. فرماتے بیٹی یہ کیسے ہو گیا, کیسے ٹھیک ہو گئی؟ بچی نے کہا تھا بابا دوپہر کا وقت تھا, میں لیٹی ہوئی تھی, لیکن اچانک شور ہوا کہ اندھیرا ہو گیا ہے. اندھیرا ہو گیا کہ بابا مجھے تو نظر نہیں آتا, لیکن جیسی شور ہوا اندھیرا ہو گیا. میں یہ سمجھی رات ہو گئی ہے, میں لیٹی, میری آنکھ لگ گئی. کیا دیکھتی ہوں, خواب میں بڑے حسن والا چہرہ, بڑی خوبصورت وجاہت والا ایسا چہرہ تھا بابا کہ نظر پڑنے کے بعد ہٹنے کا نام نہیں لے رہی تھی. وہ میرے خواب میں آیا, اس نے آ کے میرے سر پہ ہاتھ رکھا. بابا ہاتھ لگنے کی دیر تھی کہ میرے پورے بدن کو اللہ نے شفا بخش دی ہے, اور بابا مجھے کلمہ بھی پڑھا کے گیا ہے. اللہ اکبر. اتنا سنا, بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے حبیب یمنی روئے اور کہتے بیٹی میں بڑے نصیب والا ہوں, جس کی تو بات کر رہی ہے میں اسے دیکھ کے بھی آیا ہوں, اس کے ہاتھ میں ہاتھ دے کے بھی آیا ہوں, اور اس کے شہر میں کلمہ پڑھ کے آیا ہوں. تب بیٹی نے رو کے کہا تھا بابا نصیب والے آپ نہیں ہو, بلکہ آپ سے زیادہ نصیب والی میں ہوں. کہا بیٹی کس لیے؟ کہا آپ جا کے اس کے شہر میں گئے ہو, تب کلمہ پڑھا ہے. میں کتنے نصیب والی ہوں کہ وہ میرے گھر آ کے مجھے کلمہ پڑھا کے گیا ہے.